रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह आले इमरान की 7 to 9 तक का याद पढ़ेंगे। हुवल्लज़ी, अल्लाह वही है, अल्लज़ी जिसने, अनज़ला उतारी, अलैकल किताबा आप पर किताब, मिन्हु उसमें से, आयातुम मुहकमातुन कुछ आयात मुहकम हैं, हुन्ना वही, उम्मुल किताबी असल किताब हैं, व उखरू और कुछ दूसरी, मुतशाबिहात मुतशाबे हैं, मिलती जुलती हैं। फ़अम्मल्लज़ीना बस रहे वो लोग के फ़ी कुलूबिहिम उनके दिलों में, ज़ैगुन कजी है, टेढ़ है, फ़यत्तबिऊना तो वो सब पीछे पड़े रहते हैं, मा तशाबहा उसके जो मुतशाबे हैं, मिन्हु उसमें से, मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितनति उसमें से, इब्तिग़ाअ चाहने के लिए, अल फ़ितनति फ़ितना, वब्तिग़ाअ और तलाश करने के लिए, तावीलिही उसकी हकीकत को, वमा और नहीं, यालमु जानता, तावीलहू उसकी हकीकत को, इल्लल्लाह मगर अल्लाह ताला, वर्रासिखूना और सब पुख्ताकार लोग हैं जो फिल इल्मी इल्म में, यकूलूना वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, बिही साथ इसके, कुल्लुन ये सब कुछ, मिन इंदि रब्बिना हमारे रब की तरफ से है, वमा और नहीं, यज़्ज़क्करू नसीहत हासिल करते, इल्ला मगर, उलुल अलबाब अकल वाले, उलू वाले, अलबाब अकल। अगेन देखें 7 आयत। हुवल्लज़ी अल्लाह वही है जिसने, अनज़ला उतारी, अलैकल किताबा आप पर किताब, मिन्हु उसमें से, आयातुम मुहकमातुन कुछ आयात मुहकम हैं। मुहकम आयात कौन सी होती हैं? वो आयात जिनमें अवामिल हों, अहकाम हों, मसाइल हों, जिनका मफ़हूम वाज़ेह और अटल होता है, जिनके समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती। हुन्ना वही, उम्मुल किताबी वही असल किताब है, व उखरू और कुछ दूसरी, मुतशाबिहात मुतशाबे हैं। दूसरी आयात जो हैं इसके बरक्स वो वो मुतशाबे आयात हैं। वो आयात हैं जैसे किसी आयत में आता है कि अल्लाह का हाथ है, फरिश्ते, जन्नत, दोज़ख, तो इंसान ये तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि ये क्या है। इनकी हकीकत समझने से इंसानी अकल कासिर है। फ़अम्मल्लज़ीना अब बताया जा रहा है कि वो कौन से लोग हैं। फ़अम्मल्लज़ीना बस रहे वो लोग, फ़ी कुलूबिहिम कि उनके दिलों में ज़ैगुन कजी है, फ़यत्तबिऊना तो वो सब पीछे पड़े रहते हैं, मा तशाबह उसके जो मुतशाबे हैं, जिनके दिलों में टेढ़ है, कजी है, वो जो मुतशाबे आयात हैं उनके पीछे पड़े रहते हैं। मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितनति उसमें से चाहने के लिए फ़ितना, वब्तिग़ाअ तावीलिही और तलाश करने के लिए उसकी हकीकत को, वमा हालांकि, वाओ हालांकि, माँ नहीं, यालमु जानता, तावीलहू उसकी हकीकत को, इल्लल्लाह मगर अल्लाह ताला, वर्रासिखूना और जो पुख्ताकार लोग हैं, फिल इल्मी इल्म में, फ़ी में, यकूलूना वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, बिही साथ इसके, कुल्लुन ये सब कुछ, मिन इंदि रब्बिना हमारे रब की तरफ से हैं,
وما اور نہیں یذکرون نصیحت حاصل کرتے الا مگر اولو الالباب عقل والے۔ جو علم میں پختہ کار لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ ہم ایمان لائے اس کے ساتھ اور یہ سب کچھ ہمارے رب کی طرف سے ہے۔ نہیں نصیحت حاصل کرتے مگر عقل والے۔ ترجمہ دیکھ لیں اگین۔ اللہ تعالیٰ وہی ذات ہے جس نے اتاری آپ پر کتاب، اس میں سے کچھ آیات محکم ہیں، وہی اصل کتاب ہیں، وہی کتاب کی جڑ ہیں، اور کچھ دوسری متشابہ ہیں۔ پس رہے وہ لوگ کہ ان کے دلوں میں کجی ہے تو وہ پیچھے پڑے رہتے ہیں اس کے جو متشابہ ہیں، اس میں سے چاہنے کے لیے فتنہ اور تلاش کرنے کے لیے اس کی حقیقت کو، حالانکہ نہیں کوئی جانتا اس کی حقیقت کو مگر اللہ تعالیٰ۔ اور جو علم میں پختہ کار لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اس کے ساتھ، یہ سب کچھ ہمارے رب کی طرف سے ہے، اور نہیں نصیحت حاصل کرتے مگر عقل والے۔ اور وہ دعا کرتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، ادھر یا جو ہے وہ محفوظ ہے، لا تزغ قلوبنا، نہ تو ٹیڑھا کر ہمارے دلوں کو، بعد اس کے کہ اذ ہدیتنا، جب تو نے ہمیں ہدایت دی، وہب لنا، اور عطا فرما ہمارے لیے یا عطا کر ہمیں، من لدنک، اپنی طرف سے، رحمتاً رحمت، انک، انت، بے شک تو ہی، کا اور انت مل کے تو ہی، الوہاب، سب کچھ عطا کرنے والا ہے، سب کچھ دینے والا ہے۔ اگین دیکھیں، ربنا، اے ہمارے رب، لا تزغ قلوبنا، نہ تو ٹیڑھا کر ہمارے دلوں کو، بعد اس کے کہ اذ ہدیتنا، جبکہ تو نے ہمیں ہدایت دی، وہب لنا، اور عطا فرما ہمارے لیے، من لدنک، اپنی طرف سے، رحمتاً رحمت، انک، انت، بے شک تو ہی، الوہاب، سب کچھ عطا کرنے والا ہے۔ ترجمہ دیکھیں اگین۔ بہت پیاری دعا ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمتاً انک انت الوہاب۔ اے ہمارے رب، تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا اس کے بعد کہ جب تو نے ہمیں ہدایت دے دی، اور عطا فرما ہمارے لیے اپنی طرف سے رحمت، بے شک تو ہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے۔ اور وہ یہ بھی دعا کرتے تھے ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد۔ ربنا، اے ہمارے رب، انک، بے شک تو، جامع الناس، جمع کرنے والا ہے لوگوں کو، لیوم، اس دن کے لیے کہ لا ریب فیہ، کہ کوئی شک نہیں اس کے آنے میں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، لا یخلف المیعاد، نہیں خلاف ورزی کرتا وعدے کی۔ اگین دیکھیں، ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، اے ہمارے رب، بے شک تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو اس دن کے لیے کہ کوئی شک نہیں اس کے آنے میں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، لا یخلف المیعاد، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں یخلف، خلاف ورزی کرتا، المیعاد، وعدے کی۔ ترجمہ دیکھ لیں، اے ہمارے رب، بے شک تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو اس دن کہ کوئی شک نہیں اس کے آنے میں، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں خلاف ورزی کرتا وعدے کی۔